मसनूई ज़हानत के दायरे में एक नाम है जो हालिया बरसों में सबसे ऊपर ट्रेंड कर रहा है, चैट जीपीटी या जनरेटिव प्री ट्रेन्ड ट्रांसफार्मर। ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो लीप्स एंड बाउंड्स में आगे बढ़ रही है, जो इंसानों की तरह के मतन को समझने और पैदा करने की सलाहियत रखती है। और ये मसनूई ज़हानत या एआई कम्युनिकेशंस में सबसे आगे है। लेकिन चैट जीपीटी असल में क्या है और ये वाकई काम कैसे करता है, इस वीडियो में हम इसके अंदरूनी कामों का तज्जिया करेंगे और चैट जीपीटी के पीछे की टेक्नोलॉजी के बारे में आपको जो कुछ जानने की ज़रूरत है उस पर तबादला ख्याल करेंगे। फिक्र ना करें, हम इन तस्वुरात को आसान बनाने और इस तरह की वजाहत करने की पूरी कोशिश करेंगे कि हर कोई समझ सके। हैशिश की दुनिया में खुशामदीद और मुझे कहते हैं शाहिद मसूद। तो आइए शुरू करते हैं कि चैट जीपीटी क्या है और इसका मतलब क्या है। आप सोच रहे होंगे कि इतना पेचीदा नाम क्यों, है ना? चैट जीपीटी मुखफ़फ़ का हर हर्फ कुछ न कुछ है। जी का मतलब जनरेटिव है, जिसका मतलब है टेक्नोलॉजी, नया असल मवाद तख्लीक करने की सलाहियत रखती है। पी का मतलब पहले से तरबियत याफ्ता या प्री ट्रेंड है। इसका मतलब ये है कि चैट जीपीटी को टेक्स्ट और ज़बान के आदाद और शुमार के एक बहुत बड़े ज़ख़ीरे या कॉर्पस पर तरबियत दी गई है ताकि ये समझा जा सके कि इंसान किस तरह बातचीत करते हैं। और आखिर में टी का मतलब ट्रांसफार्मर है, जो न्यूरल नेटवर्क आर्किटेक्चर या आसाबी नेटवर्क आर्किटेक्चर की एक किस्म है जो टेक्स्ट को प्रोसेस और तैयार कर सकता है। सादा अल्फाज में जीपीटी या जनरेटिव प्री ट्रेन्ड ट्रांसफार्मर न्यूरल नेटवर्क मॉडल्स का एक खानदान है जो ट्रांसफार्मर आर्किटेक्चर का इस्तेमाल करता है और लैंग्वेज के कामों के लिए टेक्स्ट के एक बहुत बड़े कॉर्पस पर तरबियत याफ्ता है, जिससे वो नेचुरल लैंग्वेज का टेक्स्ट पैदा करने का एक ताकतवर आला बन जाता है। चैट जीपीटी के मरकज में जबान के बड़े मॉडल या बिग लैंग्वेज मॉडल का तस्वुर है। ये जीपीटी के डीएनए की तरह है, इसकी खुसूसियात और सलाहियतों को तश्कील देता है। आप तस्वुर कीजिए कि आपको किसी गैर मुल्क के वस्त में छोड़ दिया जाए जहां आप वो जबान नहीं बोलते जिसकी आपको बहुत जरूरत है, ताकि आम फहम जुमले, सलाम या इशारों जैसे नमूनों को जल्दी से मुंतखब करके अपनी बात का इजहार कर सके। मसनूई ज़हानत को जबान के बड़े मॉडल्स के इर्द गिर्द अपने रास्ते को नेविगेट करने के लिए इसी तरह के सफर से गुजरना पड़ता है। वो किसी भी जबान के नमूने और कवायद सिर्फ उस जबान के मतन या टेक्स्ट से सीखते हैं जिन पर उन्हें तरबियत दी जाती है। इंटरनेट को मुख्तलिफ जबानों और बोलियों के मोहल्लों से भरा हुआ एक वसी मसरूफ मेट्रोपॉलिटन के तौर पर सोचें। जीपीटी जैसे बड़े लिसानी नमूने एक्सप्लोरर्स की तरह इस मुतनव्वे लिसानी मंजरनामे, लर्निंग, मकामी रस्म व रिवाज, सिमेंटिक्स, सकाफती बारीकियों, लफ्जियात और यहाँ तक के सियाक व सबाक की जबान की बोलियों को चार्ट करते हुए नजर आते हैं। नतीजतन जीपीटी न सिर्फ मतन या टेक्स्ट को समझता है और तख्लीक करता है, बल्कि ये एक लिसानी तस्वीर भी पेश करता है। ये लैंग्वेज की तरह मुतहर्रिक और पेचीदा है। चैट जीपीटी की फन तामीर के अंदर झांकना एक अजीम पेचीदा घड़ी के अंदरूनी काम को तलाश करने जैसा है। इस घड़ी के मरकज में ट्रांसफार्मर ब्लॉक्स हैं, ऐसे गेयर जो उसके हाथों या सुइयों को हरकत देते रहते हैं। हर ट्रांसफार्मर ब्लॉक एक छोटे से नॉलेज प्रोसेसिंग यूनिट की तरह है। एक मसरूफ शहर के दफ्तर का तस्वुर कीजिए जहाँ हर महकमे का एक मुख्तलिफ काम है, ताल्लुकात आम्मा, अकाउंटिंग, इंसानी वसाइल। उसी तरह हर ट्रांसफार्मर ब्लॉक मॉडल में एक मखसूस फंक्शन सरंजाम देता है, जबान के हिस्सों का मुख्तलिफ तरीकों से समझता और प्रोसेसिंग करता है। जब आप चैट जीपीटी के लिए एक जुमला इनपुट करते हैं तो ये रिले रेस में किसी रनर को पैकेज देने जैसा है। ये रनर पहला ट्रांसफार्मर ब्लॉक जुमले के मानी को खोलता है, उसे इजाफी सियाक व सबा के साथ दोबारा पैक करता है और उसे रनर के हवाले कर देता है। पैकेज हर पास के साथ अमीर या रिच होता जाता है और जब तक ये आखिरी ट्रांसफार्मर ब्लॉक तक पहुंचता है, ये रिले टीम का एंकर बारीक सियाक व सबाक की तफहीम से भरा होता है। मिलकर काम करने वाले ये ब्लॉक्स चैट जीपीटी की मतन को समझने और तख्लीक करने की सलाहियत की बुनियाद बनाते हैं। ये वो पोशीदा कंडक्टर हैं जो लैंग्वेज की एआई सिम्फनी को मुनज़्ज़म करते हैं। चैट जीपीटी की तरबियत को समझने के लिए आइए एक छोटे बच्चे के सफर का तस्वुर करते हैं जो मुतजस्सिस और सीखने का शौकीन है। बच्चा गुफ्तगू सुनता है, किताबें पढ़ता है, सवालात पूछता है, अपने आसपास की दुनिया को देखता है और आहिस्ता आहिस्ता लेकिन यकीनी तौर पर जबान को समझना शुरू कर देता है। बिल्कुल उसी तरह चाइल्ड जीपीटी जबान के बारे में कुछ ना जानते हुए अपना सफर शुरू करता है। चैट जीपीटी की किताबें इंटरनेट मतन की एक वसी रेंज है। एआई को उस डेटा से रोशनास कराया जाता है, उसे याद करने के लिए नहीं बल्कि जबान के कवायद, सैंपल्स और स्ट्रक्चर को सीखने के लिए। यूं लगता है जैसे मसनूई ज़हानत किसी जासूस का किरदार अदा कर रही हो, सुराग और राब्तों का मुशाहिदा कर रही हो और लैंग्वेज के काम करने के तरीक़ेकार की तफहीम पैदा कर रही हो। ताहम बच्चे के बरक्स जो हकीकी वक्त में सीखता जाता है, चैट जीपीटी के सीखने का अमल
اس کی تربیت کی مدت کے بعد منجمد ہو جاتا ہے۔ یہ ایک لمحے کی تصویر کی مانند ہوتا ہے جو لینگویج کی دنیا کو تربیت کے دوران تو سیکھتا ہے مگر اضافی تربیت کے بغیر مزید سیکھنے یا ڈھالنے سے قاصر ہو جاتا ہے۔ بات چیت کے سیاق و سباق کو سمجھنا چیٹ جی پی ٹی کے آپریشنز کا مرکز ہے اور یہ کافی دلچسپ عمل ہے۔ ایک گفتگو کو موتیوں کی ایک مالا کے طور پر تصور کیجئے جہاں ہر موتی ایک بیان، سوال یا جواب کی نمائندگی کرتا ہے۔ اب جب آپ مالا میں ایک نیا موتی، ایک نیا بیان یا ایک نیا سوال شامل کرتے ہیں تو یہ تنہا نہیں ہوتا بلکہ اس سے پہلے آنے والے تمام موتیوں سے منسلک ہوتا ہے۔ چیٹ جی پی ٹی اسی طرح کام کرتا ہے۔ جب آپ کوئی نیا بیان یا سوال ان پٹ کرتے ہیں تو یہ صرف اس اسٹینڈ الون ان پٹ کو نہیں دیکھتا بلکہ یہ پوری گفتگو کی تاریخ پر غور کرتا ہے، تمام سابقہ ان پٹ اور آؤٹ پٹ جس کی وجہ سے یہ اس مقام تک پہنچا۔ یہ موتیوں کی پوری مالا کو دیکھنے کے مترادف ہے بنسبت اس ایک نئے موتی کے جو آپ نے آخر میں شامل۔ ہر ان پٹ کو گفتگو کے تسلسل کے طور پر پروسیس کیا جاتا ہے جو ماڈل کے جواب دینے کے طریقے پر اثر انداز ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ آب و ہوا کی تبدیلی کی بات کر رہے تھے اور اچانک پوچھا تو اس کی بڑی وجہ کیا ہے، چیٹ جی پی ٹی آب و ہوا کی تبدیلی پر گفتگو کے سیاق و سباق کا استعمال کرتے ہوئے یہ نتیجہ اخذ کرے گا کہ آپ ممکنہ طور پر آب و ہوا کی تبدیلی کی بڑی وجہ کے بارے میں پوچھ رہے ہیں۔ سیاق و سباق کو ٹریک کرنے اور سمجھنے کی یہ صلاحیت چیٹ جی پی ٹی کے بنیادی ٹرانسفارمر آرکیٹیکچر سے آتی ہے۔ ٹرانسفارمرز ٹیکسٹ میں طویل فاصلے کے انحصار کو سنبھال سکتے ہیں جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ متعلقہ تصورات یا خیالات کو آپس میں کنیکٹ کر سکتے ہیں بھلے ہی ان کے درمیان کئی دوسرے بے ربط جملے کیوں نہ آ جائیں۔ یہی وجہ ہے کہ چیٹ جی پی ٹی بات چیت پر سیاق و سباق کو برقرار رکھ سکتا ہے اور مربوط اور متعلقہ جواب بھی پیدا کر سکتا ہے۔ چیٹ جی پی ٹی کے ساتھ جوابات بنانا مستقبل کی پیشن گوئی کرنے کے ایک وسیع کھیل کی طرح ہے۔ جب الفاظ یا جملے کا ایک سلسلہ دیا جاتا ہے تو یہ پیشن گوئی کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ اگلا جملہ یہ لفظ کیا ہوگا اور یہ اپنی تربیت کے دوران سیکھے گئے طرز پر ایسا کرتا ہے۔ آئیے تصور کیجئے کہ چیٹ جی پی ٹی ایک عالمی معیار کا شطرنج کا کھلاڑی ہے۔ جس طرح شطرنج کے کھلاڑی ماضی کی کھیلوں کی بنیاد پر اپنے حریف کی چالوں کی پیشن گوئی کرتے ہیں، اسی طرح چیٹ جی پی ٹی اپنے زیر مطالعہ متن کی ان گنت مثالوں کو بنیاد بنا کر اگلے لفظ یا جملے کی پیشن گوئی کرتا ہے۔ یہ پیشن گوئی کا عمل ٹرانسفارمر آرکیٹیکچر نامی مشین لرننگ کے طریقہ کار کی پیداوار ہے۔ اب جب آپ کسی جملے یا سوال میں ٹائپ کرتے ہیں تو یہ ایک عمل سے گزرتا ہے۔ یہ تھوڑا ایسا ہے جیسے کسی ڈائس کا ایک بہت ہی پیچیدہ سیٹ گھما دیا جائے۔ اے آئی ممکنہ الفاظ پر غور کرتا ہے جو اس کی تربیت کی بنیاد پر دیے گئے ان پٹ کی منطقی طور پر پیروی کر سکتے ہوں۔ ہر ممکنہ لفظ کو ایک امکان تفویض کیا جاتا ہے، ایک ایسا اسکور جو اس بات کی نمائندگی کرتا ہے کہ اگلا لفظ ہونے کا کتنا امکان ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ ٹائپ کرتے ہیں کہ بلی نے تعاقب کیا تو یہ ماڈل دم یا شکار جیسے الفاظ کو زیادہ امکانات اور خلائی جہاز یا ناشتے جیسے غیر متعلقہ الفاظ کو کم امکانات تفویض کرے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی تربیتی اعداد و شمار میں اسے ممکنہ طور پر ایسے جملوں کا سامنا کرنا پڑا جہاں بلیوں نے خلائی جہازوں یا ناشتے کا پیچھا کرنے سے زیادہ اپنی دم یا شکار کا پیچھا کیا۔ لیکن ہر بار سب سے زیادہ ممکنہ لفظ کا انتخاب کرنے کے بجائے جو تکرار یا بلینڈ رد عمل کا باعث بھی بن سکتا ہے، چیٹ جی پی ٹی بے ترتیبی کا عنصر بھی متعارف کراتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کبھی کبھار کم ممکنہ لیکن پھر بھی قابل قبول الفاظ کا انتخاب کرتا ہے جس سے گفتگو زیادہ متحرک اور انسانوں جیسی ہو جاتی ہے۔ جیسا کہ ہم نے پہلے بحث کی ہے، امکان یا پروبیبلٹی چیٹ جی پی ٹی کے ذریعے کی جانے والی پیشن گوئیوں میں ایک لازمی کردار ادا کرتا ہے۔ یہ ڈیٹا سے چلنے والے فلٹر کے طور پر کام کرتا ہے جو جی پی ٹی کو اس کی تربیت کی بنیاد پر سب سے زیادہ ممکنہ رد عمل کا انتخاب کرنے کی اجازت دیتا ہے۔ امکان یا پروبیبلٹی کے بغیر یہ عمل غیر مؤثر اور غلط ہوگا، خاص طور پر جب کانورسیشنل اے آئی جیسے زیادہ پیچیدہ کاموں سے نپٹا جائے۔ ہر رد عمل کے امکان کو مد نظر رکھتے ہوئے چیٹ جی پی ٹی ناممکن جوابات پر وقت اور توانائی ضائع کیے بغیر فوری طور پر سب سے زیادہ ممکنہ نتائج کا تعین کر سکتا ہے۔ اس طرح یہ حقیقی وقت میں جوابات پیدا کر سکتا ہے، قدرتی گفتگو کی اجازت دے سکتا ہے جو زیادہ انسان کی طرح محسوس ہوتی ہے۔ مختصراً یہ کہ لینگویج ماڈلنگ ٹیکنالوجی کے ساتھ درست پیشن گوئی کرنے کے لیے پروبیبلٹی یا امکان بہت ضروری ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ جی پی ٹی سے پوچھتے ہیں دارالحکومت ہے، اس بات کا بہت زیادہ امکان ہے کہ اگلا لفظ کسی ملک کا نام ہوگا۔ جی پی ٹی آپ کے سوال کے فوراً بعد مختلف الفاظ کے امکانات کا حساب لگاتا ہے، لہٰذا اس کی تربیت کی بنیاد پر اگر مثلاً فرانس وہ لفظ ہے جو آپ جی پی ٹی کے بعد ٹائپ کرتے ہیں تو یہ بہت زیادہ امکان کے ساتھ جانتا ہے کہ پیرس اگلا آئے گا۔ جی پی ٹی کے امکانات کو سنبھالنے کی مہارت ہی وہ چیز ہے جو اسے مربوط سیاق و سباق کے لحاظ سے مناسب جوابات پیدا کرنے میں ناقابل یقین حد تک اچھا بناتی ہے۔ جب ہم انسان کسی جملے کو پڑھتے ہیں تو ہم فطری طور پر اسے قابل فہم اکائیوں میں تقسیم کرتے ہیں، عام طور پر انگریزی میں الفاظ اور نشانات۔ مثال کے طور پر ہم 4 الگ الگ الفاظ کے طور پر بلی چٹائی پر بیٹھی کے جملے کو پڑھ سکتے ہیں، تاہم چیٹ جی پی ٹی کے لیے یہ قابل فہم اکائیاں ٹوکن ہیں اور وہ ہمیشہ الفاظ اور سمبلز کی انسانی تقسیم کے ساتھ اچھی طرح سے مطابقت نہیں رکھتے۔ تو ٹوکن اصل میں کیا ہے؟ لینگویج پر منحصر ہے۔ ایک ٹوکن ایک حرف جتنا چھوٹا یا ایک لفظ جتنا لمبا بھی ہو سکتا ہے۔ مثلاً انگریزی میں اے یا آئے جیسے حرف ایک ہی ٹوکن ہو سکتے ہیں،
लेकिन उसी तरह सेब या नारंगी जैसे लंबे लफ्ज भी हो सकते हैं। कुछ मामलात में एक लंबे लफ्ज को मुतादिद टोकन में तकसीम किया जा सकता है। टोकन बनाने की तफसीलात काफी टेक्निकल हो सकती हैं, लेकिन बुनियादी ख्याल ये है कि टोकन वो टुकड़े हैं जो चैट जीपीटी मतन को पढ़ने, समझने और तख्लीक करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। यहाँ ये है कि ये अमली तौर पर काम कैसे करता है। फर्ज करें कि आप चैट जीपीटी से एक सवाल पूछते हैं। सबसे पहले मॉडल आपके सवाल को उन टोकन्स में तोड़ देता है। उसके बाद ये उन टोकन्स पर अमल करता है, एक एक करके उन्हें अपने न्यूरल नेटवर्क के जरिए गुजारता है ताकि टोकन्स के सियाक व सबाक में उनके मायने को समझा जा सके जो उसने अब तक अपनी तरबियत के दौरान देखे हैं। एक बार जब ये आपके सवाल के तमाम टोकन्स पर अमल कर लेता है तो फिर ये पेशन गोई करना शुरू करता है कि अगला टोकन मौसर तरीके से जवाब का मुसविदा तैयार करना शुरू कर दे। ये अगले टोकन की पेश गोई जारी रखता है जब तक कि ये मुकम्मल जवाब पैदा न कर ले। चैट जीपीटी की एक टोकन लिमिट है जो टोकन की हद से हद तादाद है जो ये एक वक्त में ही प्रोसेस कर सकती है। ये हद इस बात को यकीनी बनाती है कि चैट जीपीटी ज्यादा से ज्यादा टोकन पैदा करने वाला लाभ इतना ही लूप नहीं बनाएगा। टोकन की हद चैट जीपीटी को बर वक्त मरबूत जवाब पैदा करने में बहुत मदद करती है जो गुफ्तगू से मुताल्लिक या रेलेवेंट रहते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि चैट जीपीटी जैसे पेचीदा निजाम की वजाहत करना कोई आसान काम नहीं है, लेकिन हमने ये वजाहत करने के लिए अपनी पूरी कोशिश की कि ये किस तरह काम करता है, जो हर एक के लिए समझना आसान है। यकीनन अगर आप तफसीलात की गहराई में जाना चाहते हैं तो मदद के लिए और भी बहुत सारे वसाइल दस्तयाब हैं। अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं तो यकीनन आप हर पेचीदा तफसील को समझ गए होंगे। इस बात की तस्दीक करने के लिए 100% लफ्ज़ के साथ नीचे तबसरा करें कि आपको इस वीडियो से कुछ नया इल्म हासिल हुआ है। मज़ीद दिलचस्प मौज़ूआत के लिए इस बात को यकीनी बनाएं कि आप तजवीज़ करदा वीडियो देखें जो अभी स्क्रीन पर आ रही है। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।